जौहरी तनसीबात पर हमले, कौमी सलामती कमेटी का मुमकिना मजीद बिगड़ती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। हमले IAEA करारदादों, आलमी कानून, UN चार्टर की खिलाफ वर्जी करार। अस्करी इक़दामात ने ईरान और अमरीका के दरमियान जारी मुज़ाकरात के अमल को सबूताज़ किया। ईरान अमरीका तामीरी मुज़ाकराती अमल के दौरान फौजी हमले किए गए। गैर ज़िम्मेदाराना कार्रवाइयों ने खत्ते में कशीदगी में इजाफा किया। कार्रवाइयाँ एक बड़े तनाज़े को हवा दे सकती हैं। बातचीत और सिफारतकारी के इम्कानात कमज़ोर हो रहे हैं। कौमी सलामती कमेटी का एलामिया जारी कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत NSC का इजलास, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, सर्विसेज चीफ, वफाकी वज़रा की शिरकत। ईरान के खिलाफ इसराइली जारियत और खित्ते की बदलती सूरत हाल का जायजा। कौमी सलामती कमेटी की इसराइली जारहाना इक़दामात की शदीद मज़म्मत और अफसोस का इजहार। कमेटी ने UN के चार्टर के तहत ईरान के अपने दिफा के हक़ को तस्लीम किया। पाकिस्तान फरीकैन से करीबी राबते में है। इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए कोशिशें और इक़दामात जारी रखने के लिए तैयार हैं। कमेटी का आज़म का यादा, तनाज़ा UN चार्टर के मुताबिक बातचीत और सिफारतकारी के जरिए हल किया जाए। कमेटी का फरीकैन से मुतालबा, आलमी इंसानी हुकूक और इंसानी हमदर्दी के कानून की पासदारी पर भी जोर। कौमी सलामती कमेटी इजलास से कबल ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अहम मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। ईरानी सफ़ीर की ईरान, इसराइल, अमरीका तनाज़े पर भी वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की मुलाकात। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। रूसी सदर ने कहा, ईरानी अवाम की मदद करेंगे। ईरान के खिलाफ जारियत बेबुनियाद है। मुलाकात हमें मौजूदा सूरत हाल से निकलने के रास्ते तलाश करने का मौका फराहम करेगी। रूस और ईरान के दुश्मन मुश्तरका हैं। हम अमरीकी हमले की मजम्मत में रूस के मौक़िफ़ को सराहते हैं। उम्मीद है अमरीका के साथ तनाज़े में रूस फ़ाल किरदार अदा करेगा। ईरान और रूस ने हमेशा मुशावरत और हर मामले पर मिलकर काम किया है। मौजूदा हालात के पेश नज़र हमारी मुशावरत अब ज़्यादा दुरुस्त, संजीदा और करीब तर है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की पुतिन से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। UN ईरान पर अमरीकी हमले की मजम्मत करे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का UN के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस को ख़त। सिफारतकारी का दरवाज़ा यकीनी तौर पर बंद हो चुका है। ईरान पर अमरीकी हमले बैनुल-अक़वामी निज़ाम की तबाही और मुकम्मल नाकामी है। आलमी इदारे की अदम फ़ालियत से बहरान बढ़ने का खदशा है। एक एटमी रियासत की जानिब से गैर एटमी रियासत पर यह हमला NPT कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। ईरान ने इसराइल पर मिसाइलों की बौछार कर दी। हमले में खैबर शिकन, इमाद, कदर, फतह 1 मिसाइल इस्तेमाल किए गए। तल अवीव, यरूशलेम, अशदोद सायरन की आवाज़ों से गूंज उठे। मिसाइल हमले में जनूबी इसराइल में बिजली मुनक़ता हो गई। ईरान ने इसराइल का हरमस 900 ड्रोन मार गिराया। तबाहशुदा इसराइली ड्रोन की वीडियो भी जारी। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइली ड्रोन को खुरमाबाद में निशाना बनाया गया। मिस्टर ट्रंप, ये जंग हम खत्म करेंगे। ईरानी अफवाज के तर्जुमान ने अमरीका के खिलाफ ताकतवर ऑपरेशन का इशारा दे दिया। अमरीका के बाद इसराइल का भी ईरान के फर्दो जौहरी प्लांट पर हमला। ईरानी मीडिया के मुताबिक फर्दो जौहरी प्लांट में मुतअद्दिद धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। सूबा कुम के हुकाम की फर्दो एटमी साइट पर इसराइली हमले की तस्दीक। तेहरान में जेल, बसीज फोर्स हेडक्वार्टर्स पर भी ताज़ा हमले। इसराइल ने तेहरान में शाहिद बहिश्ती यूनिवर्सिटी और सरकारी नशरियाती इदारे को भी निशाना बनाया। ईरान के 6 हवाई अड्डों पर हमले में पासदारान इनकलाब के 10 एहलकारों को शहीद करने का दावा। ईरान के 15 तैयारे और हेलीकॉप्टर तबाह किए गए। इसराइल ने ईरान की ओवेन जेल पर मिसाइल से हमला किया। ओवेन जेल में संगीन जराइम के कैदी और सियासी मुखालिफिन कैद हैं। इसराइली वज़ीर दिफा का दावा। ईरान ने मशरक़ी आज़रबाईजान में इसराइली तैयारा मार गिराया। ईरानी मीडिया।
امریکی حملوں کے بعد آبنہ ہرمز میں ایرانی انتقامی کارروائی کا خدشہ، ایران سے ملحقہ آبی گزرگاہ میں جانے والے 3 بحری ٹینکرز واپس مڑ گئے۔ تیل اور کیمیائی مواد لے جانے والے 3 ٹینکرز نے راستہ تبدیل کیا۔ 2 مال بردار بحری جہاز UAE اور 1 خلیج عمان جا رہے تھے۔ ایرانی میڈیا۔ ایران پر امریکی حملے کے بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ۔ امریکی خام تیل $2.56 فی بیرل مہنگا، قیمت $74.91 فی بیرل ہو گئی۔ لندن برنٹ خام تیل کی قیمت میں $2.49 فی بیرل کا اضافہ۔ عالمی منڈی میں لندن برنٹ آئل $78.08 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔ امریکی صدر کی تیل کی قیمتیں کم رکھنے کی اپیل، کہا سب تیل کی قیمتیں کم رکھیں، میں دیکھ رہا ہوں آپ دشمن کے ہاتھوں کھلونا بن رہے ہیں، یہ مت کریں۔ توانائی محکمے سے سختی سے کہتا ہوں، ڈرل بیبی ڈرل۔ امریکی حملے سے ایران کا جوہری فیول سائیکل متاثر نہیں ہوا، ڈیپٹی چیئرمین روسی سیکیورٹی کونسل کا دعویٰ۔ کہتے ہیں حملے سے ایران کے جوہری فیول سائیکل کو کچھ معمولی نقصانات ہوئے ہیں۔ امریکی حملے کے بعد بھی ایران میں یورینیم کی افزودگی کا عمل جاری رہے گا۔ بہت سے ملک ایران کو براہ راست جوہری وار ہیڈز دینے کے لیے تیار ہے۔ اسرائیل اب بھی حملوں کی زد میں ہے۔ ٹرمپ کو پریزیڈنٹ آف پیس کہا گیا، اب امریکہ کو ایک نئی جنگ میں دھکیل چکے ہیں۔ مشرق وسطی کی صورتحال، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس، امن کو موقع دینے کے بجائے ایران پر حملہ کیا گیا۔ خطے کے لوگ مزید تباہی کے متحمل نہیں ہو سکتے، لڑائی روک کر جوہری پروگرام پر دوبارہ مذاکرات شروع کریں، محفوظ سمندری راستوں کو یقینی بنایا جائے۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ کا سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب۔ اینٹونیو گوتریس کے امریکی حملے پر ایران کے حق میں بیان پر ریپبلکن سینیٹر ٹیڈ کروز آل بگولا ہو گئے۔ اقوام متحدہ ہمیشہ ایران کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ اقوام متحدہ کو امریکی مالی امداد پر بھی سوال اٹھا دیا۔ پاکستان کے ایرانی جوہری تنصیبات پر حملوں کی مذمت، ایران سے مکمل یکجہتی کا اظہار، پاکستان کا فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کا مطالبہ، ایران کے حق دفاع کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، سفارتکاری سے امن کی کوششوں کو نظر انداز کیا گیا، امریکی حملوں سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھ گئی، مشکل کی گھڑی میں برادر ملک ایران کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب، امریکی قائم مقام ایلچی نے اپنے خطاب میں کہا کہ ایران نے سفارتکاری کی کوششوں کو دیوار سے لگایا، حملوں کا مقصد ایران کی جوہری صلاحیت کو روکنا تھا، ایران کو کسی صورت ایٹمی ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دے سکتے، ایران امریکہ اور اسرائیل کو ختم کرنے کے نعرے لگاتا ہے۔ بالائی پنجاب اور اسلام آباد میں پری مونسون کا آغاز، بادل برس پڑے، سب سے زیادہ نورپور تھل میں 29 ملی میٹر بارش ریکارڈ، اسلام آباد میں 27، راولپنڈی 14، سرگودا 5 اور جھنگ میں 4 ملی میٹر بارش، جبکہ سندھ اور بلوچستان میں موسم گرم اور حبس کی کیفیت برقرار رہی۔ محکمہ موسمیات نے کل پھر کشمیر، بالائی KP، اسلام آباد اور شمال مشرقی پنجاب میں بارش کی نوید سنا دی۔ غزہ میں دہشت گرد اسرائیلی فورسز کے وحشیانہ حملے جاری، صہیونی فوج نے غزہ میں پناہ گزین کیمپوں اور گھروں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل کے تازہ حملوں میں مزید 39 فلسطینی شہید، 317 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی جارحیت میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 55,998 تک جا پہنچی، 1,31,559 افراد زخمی ہو چکے۔ ادھر ورلڈ سینٹرل کچن کا 6 ہفتوں کے بعد خوراک آپریشن دوبارہ شروع کرنے کا اعلان۔ روس کا ایک ہفتے کے دوران یوکرین پر دوسرا بڑا حملہ، روسی ڈرون اور میزائل حملے میں کیف میں 10 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ یوکرینی فوج کا کہنا ہے روس نے 352 ڈرونز، 11 بیلسٹک اور 5 کروز میزائل فائر کیے۔ یوکرین کے فضائی دفاعی نظام نے بیشتر میزائل اور ڈرونز مار گرائے۔ ایران پر حملوں کے بعد روس کی جانب سے یوکرین پر دباؤ بڑھنے لگا، خبر ایجنسی۔